जलसा हो रहा था, डॉक्टर आप भी यहाँ थे, यहाँ जनरल मुशर्रफ ने कहा आपने देख लिया आवाम की ताकत, यानी हम आप क्यों हमें पुश कर रहे हैं? ना आप हमें इंसान समझते हैं? आप मुझे ये बताएं जी, ये मौजूदा पार्लियामेंट को आप मान रहे हैं? मैं बदतरीन जमहूरियत को आमरीत के मुकाबले में सपोर्ट करता रहूंगा, करता रहता हूं, लेकिन पाकिस्तान की जो मौजूदा हालत है वो इस पार्लियामेंट की और हमारी इन पॉलिसियों के कह रहे हैं कि ये बदतरीन दौर है, बदतरीन इस सेंस से है, फिर ये तो आमरीत से भी ज्यादा बदतरीन इस सेंस में है डॉक्टर। अभी ड्रोन हमले हो रहे हैं हमारे मुल्क में, बिल्कुल तजर्बा आपने बना दिया है डॉक्टर। यूगोस्लाविया 4 दिन में एक पुराने कट की तरह खत्म हुआ। किस किताब में आया कि आप नहीं खत्म होंगे? किस किताब में आया कि आप पे हमला नहीं होगा? किस किताब में आया कि आपकी छावनी पे बीमारी नहीं होगी? उस वक्त कुछ नहीं हो सकेगा डॉक्टर। खुदा के माने हाथ जोड़ के आपसे रिक्वेस्ट करता हूं, फॉर गॉड सेक डोंट प्ले विद दिस कंट्री। इस मुल्क की बुनियादों से ना खेलो। आपने कबायली इलाकों में दुनिया जहां के लोग, यानी ये डॉक्टर साल इस्लामाबाद जानता है, मैं बोलना नहीं चाहता। छोटा सा वक्फा लें खान साहब, वक्फे के बाद मैं आपसे पूछूंगा कि ये कबायली इलाके बलूचिस्तान, कोयटा, पंजाब, दहशतगर्दी अब ये तो बढ़ती ही जा रही है, हमले भी बढ़ रहे हैं, दहशतगर्दी भी बढ़ रही है, इंतहाब हमारा ख्याल था खत्म हो जाएगी, तो बढ़ती जा रही है। और दूसरा ये कि ये पार्लियामेंट, ये निजाम आपने मुशर्रफ साहब को जद्दोजहद करके भगाया और एक जमहूरियत आ गई, और आप कहते हैं कि बेहतरीन आमरीत से बदतरीन जमहूरियत अच्छी होती है, लेकिन ये बदतरीन दौर है। एक वक्फे के बाद खान साहब मैं आपसे दोबारा इसका सवाल था। वेलकम बैक खान साहब। इंतहा पसंदी तो बढ़ रही है, आपने कहा कि लोग रखे हुए थे मरते जा रहे हैं, हजारों लोग मर गए, कोई 8-10 कहते हैं। वो अलकायदा का हमेशा नंबर 3, नंबर 4, नंबर 5 मरता है जी, फिर नंबर 3 मरता है, फिर नंबर 4, ये बढ़ती जा रही है और हजारों बेगुनाह मर गए बीच में। कत्ल गारत बढ़ रही है, रिएक्शन हो रहा है, हमने ठीक है ना, तो ये तो बढ़ रही है इंतहा पसंद, बढ़ रही है। हमने इसे शुरू किया है, हम इसे खत्म कर सकते हैं। लेट अस स्टॉप इट। कैसे? मैं अपने मुल्क लोग फतवे दे रहे हैं, फतवों का असर नहीं हो रहा, फतवों से नहीं बनेगा, ऑपरेशन हो रहे हैं, बंदे पकड़ रहे हैं, फतवों से नहीं बनेगा डॉक्टर। किफ मौलाना फजल रहमान, काजी साहब, असफंदियार वली, मैं सियासी लीडरों के नाम गिन रहा हूं, आपका प्रेसिडेंट, आपका प्राइम मिनिस्टर, आप, मैं, कोई भी हम में से कबायली इलाकों की सड़क पे पॉलिटिकल एजेंट के नोटिस के बगैर यू कैन नॉट एंटर देयर। सवाल यह है कि ये हजारों लोग वहां किसने पहुंचाए? एक सी मसूद ने नहीं लाए, एक सी वजीर ने नहीं लाई, एक सी दावड़, किसी मालखेल, किसी बाजोड़ी ने नहीं लाई। खुदा के लिए तौबा कर लें, लेट अस क्लोज दिस बुक, और इस पे राजी हो जाएंगे। कभी हालब्रुक साहब पता नहीं क्या फरमा देते हैं। भाई हालब्रुक साहब अगर उनसे पूछा जाए, अब एमल अल जवाहिरी तो मिस्र में जेल में था, कैसे हुआ? इसी किस्म के किसी थिंक टैंक ने कहा कि उनको ले आओ यहां लड़ा दो अफगानिस्तान में। हालब्रुक का उस दिन बयान था, तमाम पश्तून तालिबान हैं, दे आर इंटरवोवन, और हर खानदान का तालिबान से कोई रिश्ता है। उसामा सूडान से फ्लाई करके जहाज में अफगानिस्तान आए थे। बात यह है कि बस तौबा करनी चाहिए। कबायली इलाके से हमारे जो मदनी पश्तूनख्वा कहते हैं, उनसे हर खारिजी आदमी he must go, उसको निकाल दिया जाए। अच्छा, अब आप मुझे बताएं, मौजूदा सूरत हाल पे लोगों की परेशानी जो है इस वक्त ये है खान साहब, इस पे आप राय दें। अदालत, एक पार्लियामेंट, ठीक, एक ईवान सदर, ठीक, एक एस्टेब्लिशमेंट, ठीक, एक पार्टियां, ठीक, हर जगह एक चूंचू का मुरब्बा लगता बना हुआ है, हर सूबे को कई लोग चला रहे हैं, कुछ समझ नहीं आ रहा कि कौन इस वक्त मुल्क चला रहा है। उसका इलाज इस वक्त आप ये बताएं कि उसका इलाज ये क्या है? मैंने आपसे पहले भी अर्ज किया था, ये बेहतरीन गिलास आप बना सकते हैं, बेहतरीन जहाज आप बना सकते हैं, बेहतरीन टैंक आप बना सकते हैं, बेहतरीन गाड़ियां बना सकते हैं। डॉक्टर, यू कैन नॉट इन्वेंट ए लीडर, यू कैन नॉट। ये बताएं मौजूदा पार्लियामेंट क्या है ये? डॉक्टर बात ये है, ये क्या है? मैं ये जो सवाल था मैं इसको समझ ही नहीं पा रहा कि ये क्या है। अल्लाह का शुक्र है उसमें नहीं है, वैसे ही हमें होना चाहिए। डॉक्टर बात ये है, अब भी ये पाकिस्तान ये वाइबल है। मैं पूरी ईमानदारी से आपसे कहता हूँ, यानी अगर आप मुझे कसम पूछे कोई चीज उठाए, मैं यहाँ इस मूवमेंट तक मैं इस मुल्क के हर हाल में खराब होने के हक में नहीं हूं। बिल्कुल ठीक, लेकिन उसका शर्त यह है, अल्फाबेट ए, अल्फाबेट ये है
کہ ہم سب نے مل کر اسے ایک پارلیمانی جمہوری پاکستان بنانا ہے، اور اس کے ساتھ فوراً یہ بات آ جاتی ہے کرنٹ سچویشن یہی ہے، ادارے 4-5 اداروں کے درمیان اس وقت پاور اسٹرگل چل رہی ہے، پارلیمنٹ، ایوان صدر جی، آپ کے دوست زرداری صاحب جی، پارلیمنٹ جی، جو کہ آپ کہتے ہیں کہ آپ نے بیک آؤٹ کیا تھا اس وقت، اب مانتے ہیں آپ اس کو؟ بیک آؤٹ اس لیے کیا تھا ڈاکٹر، میں اب بیٹھے ہیں، آپ بھی شریف آدمی ہیں، میں بھی اپنے کو شریف آدمی سمجھتا ہوں، اگر میں اور آپ بعض وعدے کرتے ہیں تو ہر بات پہ تو آپ کا انگوٹھا نہیں لگا ہوگا. ہم ساری پارٹی، میں کسی کا نام نہیں لیتا، ہم ساری پارٹیاں لندن میں اس پہ متفق ہو کے اٹھی تھیں کہ تب تک ہم نے الیکشن میں یہ سال نہیں لینا جب تک مشرف استعفیٰ نہیں دیتا. پیپلز پارٹی نے بھی لیا اور میاں صاحب نے بھی لیا. اب میں کسی کا نام نہیں لیتا، یہ وعدہ تھا، یہ ہمارا وعدہ تھا کہ ہم جائیں گے پاکستان میں. ہم دونوں نے لیا. پارلیمنٹ جو کچھ ہو رہا ہے، آپ پتہ نہیں اس ملاکڑی میں کیسے پڑ گئے، یہ این آر او والا تماشا، یہ کرپشن فلانا فلانا. میں اس میں کسی کی وکالت نہیں کرتا ڈاکٹر، ایک غلط بات کر رہا ہوں، غلط انسٹنس میں کوئی نہیں کرتا. این آر او میں پہلی دفعہ اس پہ ایک دفعہ بولا ہوں، یہ ایک فکرہ میں نے کہنا ہے. میں نے پہلے دن جب ریئیکشن کیا تو میں نے کہا یہ لفظ این آر او اٹ از ابیوز آف دا ورڈز، نیشنل ریکنسیلیشن آرڈر. این آر او ایک طرف سے ٹھیک ہے، پیپل پارٹی نے غلطی کی، بے نظیر نے غلطی کی، زرداری نے غلطی کی. سیکنڈ پارٹی، دوسری پارٹی کون ہے جن کے بس میں یہ تھا کہ این آر او وہ کر رہے ہیں؟ ٹھیک ہے، ساری گالیاں سیاسی لوگوں کو پڑھ رہی ہیں. این آر او دو فریق ہوتے ہیں نا، ایک ایسا جنرل جس نے آئین توڑا ہے، جس نے آئین کا مذاق اڑایا ہے، وہ جنرل ایک ایسی پارٹی کے ساتھ جس کو وہ چور کہتا ہے، جس کو وہ کرپشن کہتا ہے، اور ان کا کرپشن ثابت کرنے کے لیے کروڑوں روپے اس نے ضائع کیے، پھر انہیں کے ساتھ اسے کوئی نہیں پوچھ رہا، اور اپنے اقتدار کے لیے وہ کوئی نہیں پوچھ رہا اسے. ساری بربادی جو وہ لیا ہے اس ملک پہ اس کو آپ نہیں کر رہے ہیں. سیاسی لوگ چور ہیں، فلانا ہے فلانا ہے. ٹھیک ہے ہم چور ہوں گے خدا نخواستہ، لیکن یہ طریقہ تو غلط ہے. ایک وقفے کے بعد خان صاحب میں آپ سے ویلکم بیک خواتین حضرات. خان صاحب اب اقتدار کی پھر اب کیا ہے؟ اب لڑائی ہو رہی ہے، کیا ہونے والا؟ لڑائی نہیں ہوگی، لڑائی نہیں ہوگی. نواز شریف مہربانی کریں اپنی پارٹی کو سنبھالیں. پشتونخوا وطن کا ایک ٹکڑا NWFP، اس کو پشتونخوا کا نام دے دیں، آسمان نہیں گرے گا، کچھ نہیں ہوگا. باقی جو ہم پشتون ہیں ہمیں انسان سمجھا جائے، ہمیں حصہ دار سمجھا جائے. ہماری ساتھ ایجنسیاں ہیں، اگر وہ اپنا صوبہ مانگتی ہیں دے دیجئے، بات کریں ان سے. آئین کیسے اپلیکیبل ہوگا؟ ان کا اپنا الیکٹڈ گورنر ہو، کم سے کم وہ قبائلی علاقے کا ہو، وہاں پڑھے لکھے لوگ ہیں، ان کا اپنا گورنر ہو، ان کی اپنی روایات ہو. اگر ایک آدمی فار ایگزامپل ایک پشتون کہتا ہے، میں ہالبروک سے کہتا ہالبروک فرض کرو قبائلی علاقے کا پشتون کہتا ہے میں مسلمان ہوں اور میں اچھا مسلمان ہوں، میں اپنے علاقے میں شرعی نظام لانا چاہتا ہوں، کون اس کو منع کرے؟ وہ اگر وہ جانا چاہے بسم اللہ کر دیجئے. ٹھیک ہے، بالکل صحیح. کیوں لوگوں کو اب تنگ کر رہے ہیں؟ مجھے یہ بتائیں، قتل و قتال کا بازار گرم کر رکھا ہے ہر جگہ. مجھے یہ بتائیں کہ اب اس وقت جو ہے جی اب آپ پریڈکٹ کریں کیا ہونے والا ہے؟ یعنی یہ پاور چلی جائیں گی پارلیمنٹ کو، ساری پیکج منظور ہو جائے گا، لڑائی ہوگی؟ آپ نے اداروں کی بات کی تھی، سامنے سپریم کورٹ مقابلے کھول رہی ہے. آپ نے ڈاکٹر اداروں کی بات کی. جب ہم کہتے ہیں پارلیمانی نظام تو یہ ہم کسی ایک جزیرے میں نہیں ہیں. ہم پارلیمانی نظام کی اپنی ڈیفینیشن ہے، ٹھیک ہے، فرق ہوگا اس میں. ہم چاہتے ہیں کہ پارلیمانی نظام ہو تو پارلیمانی نظام یہ ہے کہ پارلیمانی نظام میں طاقت کا سرچشمہ پارلیمنٹ ہوتی ہے، الیکٹڈ پارلیمنٹ. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ باقی ادارے اس کے سبارڈینیٹ ہو جاتے ہیں. نو، یہ جو نظام ہے یہ صدارتی ہے، پارلیمانی ہے. ابھی سب کیا ہے؟ ہم نے میری مراد پاکستان میں اور آپ اس میں شامل ہیں. ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم نے پاکستان کو ایک پارلیمانی جمہوریت کے طور پہ چلانا ہے. تو یہ پارلیمانی نظام حکومت ہے. پارلیمانی نظام میں پارلیمنٹ طاقت کا سرچشمہ ہوگی. عدلیہ مکمل طور پہ اپنے دائرہ کار میں مکمل آزاد ہوگی. اور عدلیہ کا ہر عدلیہ کی اپنی فوج تو نہیں ہوتی ڈاکٹر. سپریم کورٹ سیشن جج فلان جج ان کی اپنی فوج تو نہیں ہوتی. اس کا لکھنا must be میں یہ کہتا ہوں must be implemented in letter and spirit. آپ پیش ہوئے، میں پیش ہوا آزاد آدمی کی حیثیت سے، جج نے حکم دیا کہ دونوں کو جیل بھیج دو.